बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से एक अहम तरीन खबर के साथ। उस अहम तरीन खबर के साथ मुख्तलिफ छोटी छोटी खबरें जुड़ी हुई हैं, लेकिन अपनी अहमियत के एतबार से वो छोटी छोटी खबरें भी, उनके अंदर भी बहुत कुछ है। तमाम तर इन्फॉर्मेशन आपसे मैं शेयर करता हूँ। आज अडयाला रावलपिंडी जेल में इमरान खान साहब वज़ीर आज़म, उनका ट्रायल शुरू करना मकसूद था बाकायदा तौर पर, लेकिन वो ट्रायल शुरू नहीं हो सका। और क्यों शुरू नहीं हो सका और उसके पीछे वजह क्या है, और अचानक क्योंकि बहुत तैयारी के साथ गए थे, और प्रोसिक्यूटर जो थे एफआईए के प्रोसिक्यूटर, उन्होंने जाने से पहले ही बता दिया था कि आज नकूल तकसीम हो जाएंगी, और भरपूर तैयारी के साथ पूरे प्रोटोकॉल के साथ वो अडयाला जेल में दाखिल हुए, और हम दिखा भी सकते हैं। और उसके बाद जो इमरान खान साहब के वकला थे, उनको काफ़ी इंतज़ार करवाया गया, हस्बे मामूल तंग किया गया उनको, और न सिर्फ तंग किया गया बल्कि उसके बाद भी अंदर जाकर भी जो जो वकला जाना चाहते थे उनको नहीं जाने दिया गया, और एक दो वकला को अंदर जाने की इजाज़त मिली बड़ी मुश्किल से। और जज साहब को गलत इन्फॉर्मेशन पास ऑन की गई, और गलत इन्फॉर्मेशन पास ऑन की बुनियाद पे ही बाकी वकला अंदर नहीं जा सके। ये चीज़ें आपके साथ शेयर करते हैं। और उसके साथ साथ क्योंकि रावलपिंडी पाकिस्तान के वज़राए आज़म के लिए बहुत ही ख़तरनाक रावलपिंडी शहर है, और पाकिस्तान के वज़राए आज़म की कत्ल गाह इसको गिना जाता है रावलपिंडी। उसकी रीज़न ये है कि पहले वज़ीर आज़म लियाकत अली खान को शहीद किया गया इसी रावलपिंडी लियाकत बाग में, और फिर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद दहशतगर्दी का निशाना बनी इसी रावलपिंडी में, और उसके बाद फिर दरमियान में साबिक वज़ीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी दी गई इसी रावलपिंडी में और इसी अडयाला जेल में। अब वो जेल जो है वो उस जगह पे नहीं है, और जहाँ फांसी घाट था वहाँ पे आजकल एक पार्क है। तो बहरहाल ये कुछ चीज़ें आपके साथ, तो इसलिए साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ साहब चीफ एग्जीक्यूटिव थे, आर्मी चीफ थे, उनको भी पिंडी में ही निशाना बनाया गया था, लेकिन वो बाल बाल बच गए थे। बहुत ही उन पे खतरनाक हमला हुआ था। तो इसलिए रावलपिंडी शहर जो है वो कत्लगाह ज़्यादा है और शहर कम है, और यही हमारी तारीख है। और अब एक और वज़ीर आज़म जो हैं वो उसका निशाना बनने जा रहे हैं। रावलपिंडी शहर है, वही जेल है, वही सब कुछ है, और एक और वज़ीर आज़म को निशाना बनाने की कोशिश की जा रही है। तो देखते हैं कि इस बार रावलपिंडी शहर से इमरान खान साहब बच निकलने में कामयाब हो जाते हैं या फिर नहीं। मामला बड़े संजीदा, बड़े सीरियस है। लगता यही है कि आज के हालात वाक़यात के बाद कि इमरान खान साहब मान नहीं रहे, और वो उन टर्म्स एंड कंडीशंस पे नहीं आ रहे जो कि उनको दी जा रही हैं कि जनाब आप 3-4 जो बातें की जा रही हैं कि आप इन बातों पे आ जाएं, वरना फिर आपकी ज़िंदगी अजीरन कर दी जाएगी। तो इमरान खान साहब नहीं मान रहे। आज उनको किस तरीके से वहाँ पे पेश किया गया वो भी एक खौफनाक मनाजर थे, और ऐसे ही थे जैसे मोरसी को, सदर मोरसी जो मिस्र के थे, उनको पेश किया जाता था, या सदर सद्दाम को, या फिर सदर हुस्नी मुबारक को इस तरीके से जो पेश किया जाता था। उस तरह के खौफनाक मनाजिर भी देखने में आए, क्योंकि हम आज जो बताया गया मैं आपको सुनवा भी देता हूँ, वो ज़रा सुन लें पहले, उसके बाद आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि किस तरीके से कुलभूषण जादेव मुझे याद आ गए, उनकी जो फैमिली की मुलाकात करवाई गई, उनको तो फिर एयर कंडीशन जो है कंटेनर में रखा गया था, और एयर कंडीशन बुलेट प्रूफ कंटेनर था, वो तो फिर 5 स्टार होटल से भी अच्छा माहौल था। लेकिन उनकी फैमिली की मुलाकात करवाई गई बहुत ज़बरदस्त। लेकिन इमरान खान साहब को के साथ क्या सलूक किया जा रहा है, आज उसका कुछ हमने आज मनाजर भी देखे। ज़रा पहले आपको वो सुनवाते हैं, उसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं, क्योंकि अंदर से जो वकला आए हैं उन्होंने कुछ बताया, फिर मैं कुछ और इन्फॉर्मेशन इसमें ऐड करूँगा। मुलाकात हुई है, खान साहब ने अपना अहवाल तो जाती नहीं अभी बयान किया, क्योंकि तफसीली मुलाकात वकला की कल है, वकला का दिन कल है। मगर उन्होंने एक दफा दोबारा से रिटरेट किया है कि किसी के साथ कोई डील नहीं, कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं, हम अपने मौके पे खड़े हुए हैं, और बेसिकली साइफर का ट्रायल कुछ और ताकतों को बचाने की कोशिश है, और उन चीजों को भी हम पूरा सामने लाएंगे। उन्होंने दोबारा से डोनाल्ड लू का नाम लिया, ठीक है, सबकी इंटरफेरेंस थी। वो मैसेज मेरे लिए नहीं आया था, वो किसी और के लिए आया था, और वो मैसेज किस तरह से इम्प्लीमेंट हुआ जिसके तहत मेरी हुकूमत को वापस चलता किया गया। तो इंशाल्लाह ताला ये सब चीजें सामने आएंगी, और उन्होंने कुछ हिदायत अपने स्पोक्स पर्सन के हवाले से दी है, वो क्योंकि मैं अभी डिस्क्लोज नहीं कर सकता, क्योंकि वो पार्टी को पहले उसके बारे में करना है। वो इतला जब हो जाएगी तो इंशाल्लाह ताला वो भी आपके साथ शेयर करते हैं। तो ये आपको बता रहे थे उमैर नियाजी साहब, और वो बता रहे थे कि जनाब
इमरान खान साहब ने एक तो खबरों की तरदीद की, दूसरा उन्होंने कहा कि साइफर किसी और को बचाने के लिए किया जा रहा है, साइफर का जो सारा केस चलाया जा रहा है। और कुछ उन्होंने तब्दीलियां भी की आज, और वो तो दो तब्दीलियां फिर बाद में हमें नजर भी आई। एक तो बैरिस्टर गौहर को उन्होंने अपना तर्जुमान मुकर्रर किया है, दूसरा उन्होंने शुएब शाहीन साहब को अपना तर्जुमान मुकर्रर किया है। इसका मतलब है ऑफिशियल तर्जुमान अब प्राइम मिनिस्टर साबिक इमरान खान साहब के ये दो ही हैं। अब जरा सुनिए उमैर नियाज़ी साहब ने कुछ और बातें बयान की हैं जो कि अंदर की सारी सूरत हाल से आपको आगाह करेंगी। बुनियादी तौर पे अगर आप पटियाला का जेल का ट्रायल रूम देखें ना, बहुत छोटी सी जगह है, मतलब ये कोई 20 फुट भी शायद उसकी लंबाई नहीं होगी। और उसके कमरे की बैक पे उन्होंने एक लोहे की जाली लगाई हुई है, और जाली की बैक पे उन्होंने शाह महमूद कुरैशी साहब को कुर्सी दी हुई थी और इमरान खान साहब को। वो एक छोटा सा कमरा, जाली वाला कमरा जो इस कोर्ट रूम के साथ कनेक्टेड था, अक्रॉस उसके बैठे थे और बेशक वक्त मुलाकात हो रही थी, क्योंकि शाह महमूद कुरैशी साहब से उनके काउंसिल अली बुखारी और तैमूर मलिक बात कर रहे थे। लेफ्ट साइड पे, राइट साइड पे खान साहब कुर्सी पे बैठे हुए थे, उनसे पहले नियाजुल्लाह नियाज़ी साहब ने बात करनी थी, उन्होंने की, फिर शादाब हुसैन जाफरी साहब की बात हुई, सलमान सफदर साहब की, आखिर में मेरी बात हुई। बुनियादी तौर पे क्योंकि आज ट्रायल का दिन था, आज बाकायदा को मुलाकात का दिन नहीं था, मुलाकात का दिन कल है, तो खान साहब ने उस हवाले से इंस्ट्रक्शंस दी कि कल कौन कौन लोग मुझे मिलने आए, वो उन्होंने डिस्कस किया। साथ साथ उन्होंने, क्योंकि साइफर का केस था जो जेर बहस था और बुनियादी अभी चल ही यही रहा है, तो उसके हवाले से उन्होंने स्पेसिफिक इंस्ट्रक्शन दी कि पार्टी मेरी इसको मैक्सिमम हाईलाइट करे, क्योंकि ये एक ऐसी चीज नहीं है कि हमने कुछ गलत किया है, बाहर की कुव्वतों ने इधर एक गलत चीज कराई गई, ठीक है, और किसके लिए पैगाम आया गया, वो सारी तफसीलात उन्होंने शेयर की। और उन्होंने कहा कि मैं आगे फर्दर थर्सडे को डिटेल ये शेयर करूंगा और इसी मैसेज को आपने बाहर स्प्रेड आउट करना है, और इसी के इर्द गिर्द अहवाल घूमता रहा। बाकी पार्टी के कुछ इंटरनल मैटर्स थे, वो सरसरी से उन पे बात हुई। और सबके पेरेंट्स के हवाले से थोड़ा सा बताइए। पेरेंट्स के मामले में खान साहब आज क्योंकि कोर्ट का दिन था, तो जाहिर बात है कि एक अपना जिस नॉर्मल ड्रेसअप होके आते हैं, अपने ट्रैक सूट उसी तरह से थे, ठीक है। बाकी जो है ना, क्योंकि कल बाकायदा होगी, क्योंकि देखे ना खान साहब और हमारे दरमियान एक जाली का गैप था, उसमें बाकायदा इवन बात करना मुश्किल था, वो मतलब बड़ा डिफिकल्टी से जो है ना बात हो रही। तो एक सरसरी थी 5 से 7 मिनट की गुफ्तगू थी, उसमें आप जाहिर बात है कितनी इन्फॉर्मेशन कहते हैं। खबर चल रही थी खान साहब कमजोर हो गया, हल्के पड़ गए, इस हवाले से थोड़ा सा देखिए। बज़ाहिर देखिए खान साहब प्रेजेंस उनकी, जिस तरह खान साहब की एक टावरिंग पर्सनैलिटी है, ठीक है ना, खान साहब का आप ये कहें कि जी कमजोर या उसका क्या, खान साहब की प्रेजेंस होती है, खान साहब जिधर हो पता लगता है कि इमरान खान मौजूद है, ठीक है। बाकी जो उस तरह की डिटेल है कि जी किस तरह का खुराक है, क्या है, थर्सडे को कल डिटेल मुलाकात होगी, इंशाल्लाह ताला सारा अहवाल आपसे शेयर करेंगे। डील के लिए अप्रोच किया जा रहा है, अच्छा ये आपने बड़ी इंटरेस्टिंग, ये मैंने बात नहीं की, खान साहब ने डायरेक्ट खुद कही कि बाहर जाके क्लियरली कह देना कि हमारी कोई डील नहीं है। मतलब ये मैं पहले भी अटक से बाहर भी खान साहब का पैगाम दिया था कि डील हमारी किससे, हमारी अवाम के साथ डील है। हम तो चाहे 90 दिन में इलेक्शन रहे हैं, उनका ये है कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराएं, बाकी जो आएगा हम कोई रिजल्ट को प्रीएम्प्ट ही कर सकते हैं ना, आप गेस कर सकते हैं कि अवाम का रुझान हमारे साथ है, वो हमें इलेक्ट करेंगे, ठीक है। अवाम की कोर्ट में जाते हैं, जिसका जो फैसला हो गया उसको काबिले कबूल होगा। अच्छा बुनियादी तौर पे देखे ना, ये इंटरेस्टिंग है कि सबसे पहले दरखास्त हमने दी कि ये जेल ट्रायल नहीं हो सकता, वो जज साहब की फाइल पे आज भी दरखास्त पेंडिंग है, ठीक है। उसके बाद सब्सिक्वेंटली ये मामला बेल चली गई हाई कोर्ट तक, और उस दौरान हमने हाई कोर्ट में जुरिस्डिक्शन इसकी चैलेंज की कि एक तो जेल ट्रायल नहीं हो सकता, दूसरा इन कैमरा प्रोसीडिंग नहीं हो सकती। हालांकि वो एक किस्म का प्रीएम्प्टिव था कि अभी उस वक्त ट्रायल शुरू नहीं हुआ, मगर उस पे कोर्ट ने बाकायदा नोटिस करके बहस हो गई, और वो रिट अब रिजर्व है, वो शेर अफजल मरवत साहब ने वो रिट फाइल की हुई है, ठीक है, और हम होपफुल हैं उसके नतीजे के बारे में। मगर अभी उसका इन्होंने इंतजार नहीं किया, प्रोसिक्यूशन ने साइमल्टेनियसली क्या किया कि 2 तारीख को जहां बेल की प्रोसीडिंग हो रही थी, वहां दरखास्त दे दी कि जज साहब को कहा कि आप बेल की ओपन कोर्ट में समाअत नहीं कर सकते, आप इन कैमरा करें। साथ ही साथ उन्होंने वो ही दरखास्त इधर भी दे दी, जिसकी वजह से आपको पता होगा कि ये ट्रायल की तारीख 10 तारीख थी, इसको शॉर्ट करके आज के लिए लगाया गया। तो आज इसी पे डिस्कशन हुई, क्योंकि हमें उस दरखास्त का पता चल गया था, तो उसके हमने काउंटर में उसका जवाब बनाया हुआ था कि आपको प्रोसीडिंग स्टे करनी पड़ेगी, क्योंकि हाई कोर्ट को फौकियत हासिल है, ठीक है। हाई कोर्ट की कोई भी डिक्टम आप पे बाइंडिंग है,
ٹھیک ہے، تو اسی کے لحاظ اسی کی آرگیومنٹ سنتے ہوئے جج صاحب نے اس معاملے کو التوا میں رکھ لیا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے آج ہم نقول نہیں تقسیم کرتے، ورنہ پروسیکیوشن کا ارادہ یہی تھا کہ آج نقول تقسیم ہو جائے اور پھر 7 دن بعد کی ڈیٹ پڑے گی، اس میں چارج فریم ہو جائے گا. تو ایسا کچھ نہیں ہوا، نقول تقسیم نہیں ہوئی. جج صاحب نے ہائی کورٹ میں پروسیڈنگ کو پینڈنگ مد نظر رکھتے ہوئے اس کو التوا میں رکھ لیا. تو یہ تھے عمیر نیازی صاحب، یہ بتا رہے تھے جناب کہ صورتحال کیا ہے. ایک ایک بات انہوں نے کلیئر کر دی کہ کس طریقے سے ان کو لایا گیا. پنجرے والا ماحول تھا، اور اس کو ہم پنجرہ نہ کہیں لیکن پنجرے والا ماحول ہے. عدالت کے پیچھے جالیوں کے پیچھے وہ کھڑے ہیں ایک جنگلے میں، اور جنگلے کے اندر ان کو بٹھایا ہوا ہے، اور وہ ایک پنجرہ ہی تھا. بالکل اسی طریقے سے مجھے یاد آ گیا صدر مرسی کا، صدر صدام کا، اور صدر حسنی مبارک کا، اور پھر اس کے بعد کلبھوشن جادیو کا. یہ مناظر ہمیں یاد آ گئے سارے کے سارے ماضی کے. تو بہرحال دوسری جانب جو اس صورتحال آج یہ ہوئی ہے کہ دوسری جانب ایف آئی اے نے چالان سبمٹ کیا ہوا تھا، اور شاہ محمود قریشی صاحب اور عمران خان کے خلاف آج بہت زیادہ پر امید تھے. پروسیکیوٹر کے وکیل جو ہیں ذوالفقار عباس نقوی صاحب، وہ جانے سے پہلے ہی بتا گئے تھے کہ آج نقول تقسیم ہو جائیں گی، سب کچھ ہو جائے گا. تو اس لیے لیکن اندر وکلا نے بتایا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہم نے ایک پینڈنگ ہے ہماری درخواست، اور آج ہی اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے ایک عدالت کا ایک فیصلہ بھی سنا دیا ہے کہ اب جو سماعت ہے بیل اپلیکیشن وہ اوپن کورٹ میں ہوگی. تو اگر بیل اپلیکیشن اوپن کورٹ میں ہوگی تو پھر یہ ٹرائل بھی اوپن کورٹ میں ہی ہوگا. اور اس کے لیے اس کو بھی وہ چیلنج کر رہے ہیں کہ اس کو اوپن کورٹ میں ہونا چاہیے، کیونکہ آج جن وکلا نے ملنا تھا، میں پہلے بتا دوں کہ بیرسٹر سلمان صفدر تھے، سردار لطیف کھوسہ تھے، راجہ یاسر تھے، نعیم حیدر پنجوتا تھے، بیرسٹر عمیر خان نیازی تھے، چودھری خالد یوسف تھے، نیاز اللہ خان نیازی تھے، اور رائے محمد علی تھے، بلال محمد تھے، یعنی کہ پوری ٹیم تھی. علی اعجاز تھے. لیکن سب کو نہیں جانے دیا گیا، بلکہ 2-3 وکلا کو جانے دیا گیا. ایک ہمیں سلمان صفدر صاحب نظر آئے، ایک عمیر نیازی صاحب نظر آئے، اور شاید ایک نیاز اللہ نیازی صاحب تھے. اس کے علاوہ اندر جانے کی کسی کو اجازت نہیں تھی. اور سماعت شروع ہوئی تو وہی آپ کو بتا دیا کہ چند فٹ کا ایک کمرہ، اور وہیں پہ عدالت جیسے بالعموم اس طرح کا ماحول ہوتا ہے فوجی عدالتوں کا، وہ لگی ہوئی تھی. اسی طرح کا میز کرسی، اور وہ ظاہر پراپر کورٹ اس طرح سے نہیں ہوتی، تو اس طرح کا ماحول تھا. اور ساتھ ہی ساتھ جو بیرسٹر سلمان صفدر نے جو بات کی، انہوں نے بتایا کہ جی ہم نے چالان کی جو نقول ہے وہ وصول کرنے سے ہم نے انکار کیا، اور انہوں نے کہا جی ہم یہ کام نہیں کر سکتے کیونکہ ہمارا جو چیلنج ہو چکا ہے فیصلہ، اور اس فیصلہ جو ہے اس کو ہم نے چیلنج کیا ہوا ہے، اس لیے جب تک اس کا فیصلہ نہیں ہو جاتا تب تک یہ ممکن نہیں ہے، اس لیے ہم یہ نقول وصول نہیں کریں گے. اور اس لیے عدالت نے آج پھر یہ نقول جو ہیں وہ تقسیم نہیں ہو سکیں، اور وہ تھی چالان کی کاپیاں تقسیم کی جاتی ہیں تاکہ وکلا تیاری کر کے آئیں، اور اس کے بعد پھر باقاعدہ طور پہ شروع کیا جائے ٹرائل. تو اس طریقے سے وہ ٹرائل شروع نہیں ہو سکا. رؤف حسن جو کہ سیکرٹری انفارمیشن ہے، انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ بھی جاری کیا، کیونکہ عمران خان صاحب نے جو کہا کہ باہر جا کے اس کو ہائی لائٹ کیا جائے، تو انہوں نے کہا کہ عمران خان کا جعلی اور من گھڑت سائفر کیس ان کیمرہ ٹرائل انصاف کے شفاقانہ قتل ہے، اور دعویٰ کیا جاتا ہے کہ مبینہ مجرم کے خلاف ناقابل مواخذہ شواہد موجود ہیں. استغاثہ اور ان کے سرپرست اوپن ٹرائل کرنے سے خوفزدہ کیوں ہیں؟ اس ملک کے عوام کو بھی اس بھیانک ڈرامے کی حقیقت سے آگاہ کیا جا سکے. یہ حقیقت ہے کہ سائفر کو پوری کابینہ نے ڈس کلاسیفائی کیا تھا، جو اس کیس کے تابوت میں کیل ٹھونکنے کے لیے کافی ہے. اس کے بعد سائفر میں موجود معلومات کو خفیہ قرار نہیں دیا جا سکتا، اور اس کے بعد کینگرو ٹرائل شروع ہو چکا ہے، کیونکہ ایجنڈا صرف عمران خان کو راستے سے ہٹانا ہے، جس نے پاکستان کی خود مختاری اور آزادی کے تحفظ کا حق کا پورے عزم کا دفاع کیا ہے. ایسے لوگوں کو آج کل غداری کا مرتکب ٹھہرایا جاتا ہے. ریاست کے لیے یہ کیس بے عزتی اور بے شرمی کا مقام ہے. انصاف کے حتمی عروج سے انکار نہیں کیا جا سکتا، جو دھوکہ پر مبنی قانون سازی کے منصوبہ سازوں اور مجرموں کے تابوت میں کیل ثابت ہوگا. عمران خان غالب آئے گا، پاکستان غالب آئے گا. یہ ساری صورتحال ہے. اور اس سے پہلے سائفر کی جو ان کیمرہ سماعت کی ایف آئی اے کی درخواست تھی، اس پہ انہوں نے فیصلہ جاری کر دیا اسلام آباد ہائی کورٹ نے. انہوں نے کہا جی اوپن ٹرائل ہوگا، 9 تاریخ کو ہوگا، اور اگر کوئی چیز ہوگی تو ہم اس کو دیکھ لیں گے. اس وقت کوئی ایسی معلومات جو شیئر کرنی ہوگی بہت ہی سیکرٹ قسم کی ہیں، وہ اس وقت دیکھیں گے. اس کے علاوہ جو اندر کے ماحول تھے جی، عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی کی پہلی ملاقات آج ہوئی ہے، کیونکہ ایک ہی پنجرے میں ان کو بند کیا گیا تھا. جیل کے پیچھے جو پنجرہ قائم کیا گیا تھا اس پنجرے میں رکھا گیا تھا، اور شاہ محمود قریشی نے اور عمران خان نے کچھ دیر آپس میں کہتے ہیں جی بات چیت بھی کی. ظاہر ہے یقیناً ایک پنجرے میں تھے تو بات چیت انہوں نے کرنی تھی، اور بات چیت بھی ہوئی ہے. اور پھر وکلا نے بھی ان سے ملاقات کی اسی پنجرے میں باہر سے بیٹھ کے،
اور ظاہر ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ نظر بھی نہیں آ رہا تھا کہ ایسا ایک ڈرامائی سین وہاں پہ کریٹ کیا ہوا تھا تاکہ ایک باہر جا کے پتہ چلے کہ کوئی خوف و ہراس ٹائپ چیز پائی جاتی ہے۔ اس طریقے سے ایک درخواست دائر کی گئی ہے، جیل ٹرائل کے خلاف درخواست بھی دائر کر دی ہے۔ وزارت قانون کو مستقبل میں جیل ٹرائل کا نوٹیفیکیشن جاری کرنے سے روکا جائے، یہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہے، اور دیکھتے ہیں یہ کب اس پہ ہوتی ہے جی، سماعت کب ہوتی ہے۔ تو یہ ساری کی ساری صورتحال تھی جو کہ آج ہوئی، اور سلمان صفدر صاحب نے جو بات کی، انہوں نے بتایا کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ باتیں عوام تک پہنچانی چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ بند کمرے میں سماعت نہیں ہونی چاہیے، آرٹیکل 10A کی صریحاً یہ خلاف ورزی ہے۔ تو لہٰذا عمران خان صاحب بھی یہی مانگ رہے ہیں کہ فری اینڈ فیئر ٹرائل مانگ رہے ہیں، اور اس کے علاوہ وہ کچھ بھی نہیں مانگ رہے۔ تو دیکھتے ہیں جناب کیا ہوتا ہے آگے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔